My knife was rough. I bought a new. Viewers and subscribers, how are you? अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं माई किचन माई कुकिंग। आज हम बनाने जा रहे हैं हलवा और चने मसाला की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने मीडियम फ्लेम पे सॉस पैन चढ़ा लिया है और हमारे पास यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स हैं जिनमें हमारे पास है वाइट चना, प्याज, अदरक लहसुन पेस्ट, टमाटर, हरी मिर्चें और कुछ स्पाइसेस। सबसे पहले हम प्याज चढ़ा लेंगे सॉस पैन पे। उसके बाद हम इसमें 2 चम्मच ऑयल डालेंगे। 2 चम्मच हम इसमें ऑयल डालेंगे। इसको फ्राई करेंगे प्याज को तब तक जब तक इसका थोड़ा सा कलर चेंज ना हो। उसके बाद इसमें हम सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे गाइस, लेकिन हम इसमें सफेद चने और सारे स्पाइसेस नहीं डालेंगे। मैं आपको स्पाइसेस आगे चल के बता दूंगा जो हम इसमें डालेंगे, लेकिन हम इंग्रेडिएंट जो है हमारे पास वो इसमें हम सारे डाल देंगे और इनको अच्छे तरीके से फिर भून लेंगे। अभी इसको हम फ्राई होने देते हैं। यहाँ पे हम अपना हलवा बना लेंगे। फ्लेम हमारी मीडियम रहेगी। इसमें हम डालेंगे 1/2 कप सूजी और 1 चम्मच इलायची। 1/2 कप सूजी और 1 चम्मच इलायची इसमें डाल के इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अच्छे तरीके से हमने इसको भून लेना है गाइस, मीडियम फ्लेम रहेगी जैसा कि आप देख सकते हैं। अच्छे तरीके से हमने इसको भून लेना है गाइस। हलवा बनाना बहुत ही आसान है गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमारे जो हमने सारे इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे डाल लिए हैं। हमने बस दिखाया नहीं कि हमने इंग्रेडिएंट्स डाले हैं, लेकिन हमने सारे इंग्रेडिएंट्स में डाल दिए हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। टमाटर, हरी मिर्चें, जो अदरक लहसुन का पेस्ट है वो सारे डाल दिए हैं और 1 चम्मच मैंने इसमें टर्मरिक डाला है, लेकिन बाकी स्पाइसेस मैंने इसमें नहीं अभी ऐड किए, वो आगे चल के हम ऐड करेंगे। और सफ़ेद चने हैं वो भी हमने इसमें ऐड अभी नहीं किए, वो वहाँ पे हम उसको भून रहे हैं। तब तक यहाँ पे हम इसकी तरफ आते हैं। इसको हमने अच्छे तरीके से भून लिया है। अब हम इसमें घी 2 चम्मच घी डालेंगे, देसी घी है। इसको भी हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। अच्छे तरीके से हमने इसको भून लेना है गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसको भून रहे हैं। आपने भी इसी तरह ही भूनना है। हमने वाइट जो हम चना मसाला बना रहे हैं उसमें बस हमने दिखाया नहीं कि हम ये चीज़ें डाल रहे हैं, लेकिन हमने बता दिया है कि हम डाल रहे हैं। और जैसा कि आपने देख भी लिया है गाइस, वो वहाँ पे भून रहा है और हम यहाँ पे इसको भी भून रहे हैं जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस। इसको अब हम अच्छे तरीके से भून लेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं गाइस। इसको हमने हिलाते रहना है, इसको हमने छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये नीचे लग के जल जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे 1 बड़े के कप चीनी। 1 कप चीनी इसमें हम डाल देंगे गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं। हम इसमें 1 कप चीनी डाल रहे हैं। और इस चीनी को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे इसमें, जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस। इसको हम अच्छे तरीके से इसमें से मिक्स कर रहे हैं। चना मसाला में हमें टमाटर को जो है उनको हमने साथ साथ मैश भी करना है और साथ साथ भूनना भी है गाइस। इसको हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम इसमें पानी डालेंगे, गरम गरम हम इसमें पानी डालेंगे। तकरीबन 2 कप हम इसमें पानी डालेंगे।
اور اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ اور اب ہم اپنے چنا مسالہ کی طرف چلتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو ہم نے اچھے طریقے سے بھون لیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جو ہم نے انگریڈینٹس بتائے تھے یہ وہی ہیں، بس ہم نے دکھایا نہیں کہ ہم یہ انگریڈینٹس ڈال رہے ہیں گائز۔ اب ہم بیچ میں ایک ہول سا بنا لیں گے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم اس میں دہی ڈال دیں گے، ایک کپ دہی ڈالیں گے، اور پھر اس کو اچھے طریقے سے ہم مکس کر لیں گے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں گائز۔ اس کو ہم اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ دہی کو ہم نے اچھے طریقے سے مکس کر لیا۔ اب ہم اس میں اپنے اسپائسز ڈالیں گے، جیسا میں نے پہلے بتایا تھا، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ ہم اس میں ڈالیں گے 1 چمچ نمک، اس میں ڈالیں گے 1 چمچ سرخ مرچ کا پاؤڈر، 1 چمچ زیرہ، 1.5 چمچ زیرہ، اور 1 چمچ خشک دھنیا۔ اور اب ان سب چیزوں کو ہم اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں گائز۔ اس کو ہم نے اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے۔ اس میں سے ببل پھوٹ رہے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں گائز۔ اب اس کی گریوی جو ہے وہ اچھے طریقے سے تیار ہو چکی ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں گائز۔ اس کی گریوی کتنی اچھے طریقے سے تیار ہوئی ہے، اس میں سے ببلز بھی پھوٹ رہے ہیں۔ اب ہم اس میں جو 1 کپ بھر کے سفید چنے ابلے ہوئے ڈال دیں گے۔ سفید چنے جو ہیں ہمارے ابلے ہوں، یاد رہے کہ سفید چنے جو ہیں وہ ہمارے ابلے ہوئے ہونے چاہیے گائز۔ اب ہم اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ ہم نے اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیا ہے گائز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آلموسٹ بن چکے ہیں۔ اب ہم اس کو تھوڑا سا مکس کریں گے، اور اس کو ہم کور کر دیں گے 5 منٹ کے لیے۔ 5 منٹ کے بعد جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں سے ببل پھوٹ رہے ہیں، یعنی یہ بس تھوڑا سا ہی رہ گیا ہے، پھر یہ بن جائے گا۔ ابھی ہم اس کو تھوڑا سا مکس کریں گے تاکہ اوپر والے حصے کو بھی مسالہ لگ جائے۔ اور اب ہم اس میں 1 چمچ بھر کے دیسی گھی ڈالیں گے۔ دیسی گھی کو ہم مکس نہیں کریں گے، بس اس کو 3 منٹ کے لیے کور کر کے رکھ دیں گے، اور فلیم ہم بند کر دیں گے گائز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں فلیم ہم نے بند کر دیا ہے۔ اور اب جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا رزلٹ آیا ہے ماشاءاللہ۔ اب ہم اس کو اپنی سرونگ ٹرے میں اس کو ڈال لیں گے، اچھے طریقے سے ہم اس کو ڈال لیں گے گائز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا ٹیسٹی لگ رہا ہے۔ آپ اسے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا، آپ کو 100% رزلٹ ملے گا، یہ بہت ہی مزے کے بنتا ہے۔ اب ہم اس پہ جو ہمارے پاس فریش دھنیا ہے اس کی گارنشنگ کریں گے، اور یہ اب سرو کرنے کے لیے تیار ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور جو حلوہ ہم نے بھوننے کے لیے رکھ دیا تھا وہ بھی تیار ہے، اب اس کو بھی ہم سرونگ پلیٹ میں ڈال دیں گے۔ اس کو ہم نان اور دہی کے ساتھ سرو کریں گے۔ تو آپ کو یہ ریسپی کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارا چینل ضرور وزٹ کیجیے گا، ہماری ویڈیو ضرور دیکھیے گا، اور ہمیں کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔